कभी कभी आपने सोचा है कि हमारे पास सब कुछ होते हुए भी, पैसा गाड़ी सब कुछ होते हुए भी हमें सुकून नहीं मिलता, और वो सुकून कहाँ मिलता है हमें भी नहीं पता होता है। बस आज इस टॉपिक में बात करेंगे कि जो सुकून हम पैसों, फर्नीचरों और महंगी महंगी गाड़ियों में ढूंढ रहे होते हैं, आखिरकार वो सुकून हमारा होता कहाँ है। तो आज का ब्लॉग जो है बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। ब्लॉग को ज़रूर एंड तक ज़रूर देखिए। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, उम्मीद करती हूँ कि जी आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। मेरी प्यारी प्यारी शहजादियाँ और मेरी माएँ वगैरह, जो भी अम्मी वगैरह हैं, हमेशा उनकी सेहत अच्छी रहे, हमेशा खुश रहें। कभी कभी आपने सोचा है किसी घर में दाखिल होते ही दिल को इत्मीनान और जन्नत सा सुकून और एक बरकत का एहसास क्यों होता है। कहीं छोटा सा घर, कहीं थोड़ी सी रोजी में भी खुशी और सुकून मिलता है, तो कहीं आलीशान घर और महंगे फर्नीचरों में भी बेचैनी और घुटन महसूस होती है। क्योंकि ज़िंदगी में सिर्फ पैसा ही बरकत नहीं है। अगर आपकी ज़िंदगी में सुकून, वक्त, सेहत, खुशी ना हो तो वो पैसा भी बेबरकत हो जाता है। आज मैं आपको अपनी जाती तजुर्बे, बड़ी नसीहतों और मुशायरे की गहरी से कुछ आदतें बताने वाली हूँ, जिसको अगर आपकी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेंगे तो इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी अमन का गहरारा बन जाएगी, बरकतों सुकून और ज़िंदगी से भर जाएगी। सबसे पहली आदत, कोई भी काम को शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ने की आदत डाल लीजिए। किसी भी काम की शुरुआत बिस्मिल्लाह से की जाती है ना, तो बरकतों को घर में इनवाइट करता है। और मेरी तो यही कोई बहुत ज़्यादा पक्की आदत हो गई है कि कपड़े धोने से पहले, कुकिंग करने से पहले और निकलते वक्त, खाना खाने से पहले, बाद में, और मैंने गर्म दूध की देगची भी उठानी होती है तो बिस्मिल्लाह से पहले ही उठाती हूँ। पहले बिस्मिल्लाह पढ़ती हूँ, फिर कोई भी काम करती हूँ। तो कोई भी काम बिस्मिल्लाह पढ़ के शुरू किया जाता है ना, तो वह इबादत बन जाता है, और ना सिर्फ दुनिया में बल्कि आखिरत में भी उसका सवाब मिलता है। सेकंड नंबर पे, जी सदका देने की आदत डालें, चाहे थोड़ा ही क्यों ना हो। आपने अपने इस्तात, हैसियत और जेब को देखकर सदका करना है। नीयत आपकी पाक और साफ होनी चाहिए। एक याद रखें कि सदका करने से माल कभी भी कम नहीं होता है, बल्कि बरकतें बढ़ जाती है। एक स्माइल, एक पानी का गिलास या किसी का बोझ हल्का कर देना ही भी बरकत का सबब बनता है। थर्ड नंबर पे, जी शुक्रगुजारी करने की आदत डाल लीजिए। हर हालत में अल्लाह का शुक्र अदा करना है। जब हम छोटी से छोटी चीज़ों पे अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं तो अल्लाह पाक हमें ज़्यादा से ज़्यादा अता फरमाते हैं। यहीं पर मुझे हज़रत मूसा इस्लाम का एक वाक़या याद आ गया। हज़रत मूसा इस्लाम ने हर कोई तूर पे जाकर अल्लाह पाक से हम कलाम होते थे। एक दिन ऐसा ही हज़रत मूसा इस्लाम जा रहे थे तो रास्ते में दो बंदों से मुलाकात हुई उनकी। एक बंदा बहुत ज़्यादा अच्छी हालत में था, तो वो उसके पास बहुत ज़्यादा माल था। हज़रत मूसा इस्लाम से कहा कि जाकर अल्लाह से पूछना कि मेरे पास इतना माल क्यों है, मेरे पास जो माल है उसको थोड़ा सा कम कर दें। और जो दूसरा बंदा था बहुत ही बेचारगी की हालत में था, यहाँ तक कि उसके बदन पे वे कपड़े जो थे फटे पुराने थे, रेत उसका बदन से ढका हुआ था। उसने हज़रत मूसा इस्लाम से कहा कि जाकर अल्लाह पाक से पूछना कि मेरे पास इतना कुछ क्यों नहीं है। हज़रत मूसा इस्लाम को ही टूर पर चले गए, और जब वहाँ से वापस आए तो जिस बंदे के पास बहुत ज़्यादा माल था उसको हज़रत मूसा इस्लाम ने कहा कि तुम अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना बंद मत करना। जो तुम्हारे पास है, जो तुम्हारे पास माल सब कुछ है, वह अल्लाह का तुमने शुक्र किया है तब जाके तुम्हें मिला है। तुम हर हालत में अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। उस बंदे ने कहा कि मैं क्यों अदा करूं जिसके पास कुछ भी नहीं था। वो कहता है मूसा इस्लाम से कि मैं किस चीज़ का शुक्र अदा करूं, तब जब मेरे पास इतना कुछ है ही नहीं है तो मैं शुक्र अदा क्यों करूं। तो दूसरा बेचारे बंदे ने ये कहा हज़रत मूसा इस्लाम ने, तो उन्होंने भी फरमाया तुम अल्लाह का शुक्र अदा करना शुरू कर दो, तुम्हारे पास माल और दौलत खुद ब खुद आना शुरू हो जाएगी। उसने कहा कि जिस चीज़ से शुक्र अदा करूं, मेरे पास तो कुछ भी नहीं है शुक्र अदा करने के लिए। तो उन्होंने जो है बताया कि हवा का झोंका आया, उसके बदन से ऊपर जो भी रेत था उड़ा के ले गया। वाक़ये का मतलब ये है कि अगर आप सुकून साँस ले रहे हैं ना, आपकी जिस्म में कोई भी बीमारी नहीं है, आप सुकून की नींद भी ले रहे हैं, उसके लिए भी अल्लाह का शुक्र अदा करें। आप जितना शुक्र अदा करेंगे इंशाअल्लाह ताला आपको
اتنا بھی زیادہ مال برکت میں نوازیں گے۔ 4 نمبر پہ جی آپ نے صبح کی جلدی اٹھنا ہے، فجر کی نماز کے بعد نہیں سونا ہے۔ جو فجر کی نماز کے بعد سوتا ہے اس کے گھر میں برکت نہیں آتی ہے، اس کی تم میں بھی برکتی آتی ہی نہیں ہے، اس کی رزق بھی گھٹتا رہتا ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ایک حدیث مفہوم ہے کہ اللہ نے میری امت کے لیے صبح کے وقت میں برکت رکھی ہے، اور اس چیز کو تو پرسنلی ایکسپیرینس کر چکی ہوں، جو میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں آپ لوگوں کو ڈیٹیل سے شیئر کیا تھا۔ جس دن میں نے فجر کی نماز کے بعد سونا چھوڑا تھا نا، میں نے پرسنلی برکتیں اپنی زندگی میں دیکھی تھی، میں نے اپنی زندگی کو بدلتا دیکھا ہے۔ سب سے بڑی شکایت مجھے زندگی میں یہ ہے کہ میرے پاس وقت نہیں ہے، اور یقین کریں کہ جس دن سے میں نے فجر کی نماز سے پھر سے سونا چھوڑ دیا ہے نا، میرے پاس وقت ہی وقت ہے، دن کے سارے کام ختم کر لیتی ہوں، اس کے بعد بھی ٹائم بچ جاتا ہے، سمجھ میں نہیں آتا کہ میں کیا کروں اور میں کیا کر سکتی ہوں۔ صبح جلدی اٹھنے سے دن لمبا ہو جاتا ہے، کام آسانی سے ہو جاتے ہیں اور تھکاوٹ بھی کم ہوتی ہے۔ 5ویں عادت جس سے اپنی زندگی میں برکت ختم ہو جاتی ہے، نماز میں لاپرواہی کرنا۔ سب سے پہلا اور سب سے اہم کام یہ ہونا چاہیے کہ نماز لاپرواہی نہیں کرنی چاہیے۔ جب بندہ نماز میں لاپرواہی کرتا ہے تو اس کی زندگی میں برکت آٹومیٹکلی ختم ہو جاتی ہے، کیونکہ نماز صرف عبادت نہیں بلکہ اس میں اللہ پاک کے ساتھ اپنا کنیکشن بناتے ہیں، اللہ پاک کے ساتھ ہم کلام ہوتے ہیں۔ نماز پڑھ کر کے نہ سکون سے بیٹھ جایا کریں اور ہاتھ اٹھا کے اللہ پاک سے ڈھیروں دعائیں مانگا کریں، دل کی بات شیئر کیا کریں، دل کی خواہشیں اللہ پاک کے ساتھ رکھا کریں، رویا کریں اللہ پاک جی کے ساتھ، اور ان سے رویا کریں، گڑ گڑایا کریں کہ اللہ پاک میری دعائیں قبول کر لیجئے، میرے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے، اپنی بات اللہ کے سامنے رکھیے تو صحیح، تبھی تو اللہ پاک آپ کی جو ہے دعائیں قبول کرے گا۔ آپ اللہ پاک سے ہم کلام تو کیجئے، اللہ پاک سے خیر و برکت والی زندگی دعا مانگے۔ 6ٹھی عادت یہ ہے کہ جو چاہتی ہے نا بیویاں اپنے شوہر کی کمائیوں میں برکت آ جائیں تو شوہر کی انکم میں اضافہ کریں، تو مغرب کی نماز کے بعد سورہ واقعہ لازمی پڑھا کریں۔ ایک مرتبہ جب بس مغرب نماز کے بعد سورہ واقعہ پڑھنے کی عادت ڈال لیں تو اس کے بعد آپ خود اپنی زندگی میں بدلتے ہوئے دیکھیں گی۔ 7ویں نمبر پہ جی جب آپ کی زندگی میں رزق حلال ہوتا ہے تو سکون خود آ جاتا ہے، روزی میں برکت ہوتی ہے، سود اور حرام کی کمائی جس طرح سے آتی ہے نا اس طریقے سے نکل بھی جاتی ہے، برکتیں ختم ہو جاتی ہے، پتہ ہی نہیں چلتا کہ کمائی کہاں سے آ رہی ہے کہاں جا رہی ہے۔ بس کمائی حلال کمائی بالکل مت کھائیے۔ یہ چھوٹی سی چھوٹی سنتیں ہیں جنہیں ہم اپنی زندگی میں گہرا اثر ہوتا ہے نا، بس ان عادتوں کو آپ اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، انشاءاللہ آپ کے مال برکت، آپ کی زندگی میں سکون، وقت، صحت اور خوشیاں ہی خوشیاں ہوگی، آپ کی زندگی بھی اتنی خوشحالی بن جائے گی آپ یقین ہی نہیں کریں گے۔ اگر میری آج کی ویڈیو سے آپ کو کچھ بھی سیکھنے کو ملا ہے تو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل پر نئے آئے ہوں تو لازمی سے جو ہے سبسکرائب ضرور کیجیے۔ جو چھپ چھپ کر میرے بلاگ دیکھ لیتے ہیں اور سبسکرائب نہیں کرتے ان سے بھی دل سے ریکویسٹ ہے کہ وہ میرے چینل کو سبسکرائب بیل آئیکن کے ساتھ جائیں۔ انشاءاللہ ایک نئے بلاگ میں ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔